बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं राशिद इन्फो टीवी और मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद राशिद। साल 2014 में रिलीज़ होने वाली फ़िल्म इंटरस्टेलर एक साइंस फिक्शन फ़िल्म है जो कि इस कहानी पर बेस करती है कि हमारी ये ज़मीन मुस्तक़बिल में इंसानों के रहने के लायक बिल्कुल नहीं है। इंसान आहिस्ता आहिस्ता इस ज़मीनी बदलाव की वजह से ख़त्म हो रहे हैं, जिन्हें अब इस सियारे से निकाल कर किसी और सियारे पर ज़िंदगी बसाना होगी। लेकिन क्या वो इसमें कामयाब हो जाएंगे? अगर वो ऐसा करते हैं तो इन्हें किन चैलेंजेस और किन किन परेशानियों का सामना करना पड़ेगा, ये इस फिल्म का असल कॉन्सेप्ट है। लेकिन इससे भी ज़्यादा अहम इस फिल्म के अंदर इस्तेमाल होने वाले साइंस कॉन्सेप्ट्स हैं जो कि ज़्यादातर थ्योरीज पर बेस करते हैं और कई माहिर स्पेस साइंस की निगरानी के अंदर रख कर इस फिल्म के स्क्रिप्ट को तैयार किया गया है। इसीलिए स्पेस और साइंस लवर के लिए ये मूवी बहुत ही अहम है। इसीलिए इन सब साइंस कॉन्सेप्ट्स को एक ही वीडियो के अंदर फिल्म की कहानी के साथ एक्सप्लेन करना एक समंदर को कूजे के अंदर बंद करने के बराबर है। मगर बहरहाल हम कोशिश करेंगे कि हम फिल्म की कहानी के साथ साथ तमाम साइंस के जो बेसिक कंसेप्ट्स हैं उनको भी बयान करें और उनको एक्सप्लेन करें ताकि आप अच्छी तरह इस मूवी को एंजॉय कर सकें। तो चलिए हम वीडियो शुरू करते हैं। तो कहानी शुरू होती है हमारी अर्थ के मौजूदा हालात से, जहां वक्त गुजरने के साथ साथ ज़मीन का माहौल मुसलसल बदल रहा है, जिससे आए रोज़ मिट्टी के तूफान आते रहते हैं। हवा के अंदर मिट्टी भी बढ़ गई है, जिससे फसलें तबाह हो रही हैं और इंसान भी आहिस्ता आहिस्ता मर रहे हैं। फिल्म के मेन कैरेक्टर या हीरो का नाम, जिसका नाम है कूपर, जो पहले नासा के अंदर एक बहुत बड़ा पायलट था, लेकिन अब वो एक किसान है और मकई की खेती करता है। घर में इसके साथ इसकी बेटी मर्फ, बेटा टॉम और इसके ससुर रहते हैं। मर्फ को अपने कमरे के अंदर अजीबो गरीब किस्म की चीज़ें महसूस होती हैं। अक्सर इसकी किताबें गिरने लगती हैं और ऐसा महसूस होता है जैसे जानबूझकर कोई भूत इन किताबों को गिराकर कम्युनिकेट या सिग्नल देने की कोशिश कर रहा है। और मर्फ ये बात कूपर को बताती है, लेकिन कूपर सिर्फ ये बताता है कि भूत वगैरह जैसी कोई चीज़ें नहीं होती। लेकिन फिर भी नेक्स्ट टाइम तुम्हें ऐसी कोई एक्टिविटी महसूस हो तो इसे अपनी नोटबुक पर नोट कर लेना। एक दिन घर में मिट्टी का तूफान आने के बाद घर में जो मिट्टी घुसती है वो इस किताबों के कमरे में एक ख़ास किस्म का पैटर्न बना देती है, जैसे वो खुफिया किस्म का कोई कोड हो, जिसे देखकर कूपर को पहली बार महसूस होता है कि ये कोई भूत नहीं बल्कि ग्रेविटी का असर है। यहाँ इस साइंस कंसेप्ट को इस्तेमाल किया गया है, जिसके मुताबिक ग्रेविटी ही एक ऐसी फोर्स है जो कि बाकी के तमाम डायमेंशंस में सफ़र कर सकती है। यानी अगर हमारी इस दुनिया के अंदर कोई और मखलूक मौजूद है मगर हम इसको महसूस और इसकी मौजूदगी का एहसास नहीं कर सकते और ना ही इसे देख सकते हैं, लेकिन ग्रेविटी के ज़रिए सिग्नल देकर वो हमसे बातचीत कर सकते हैं। कूपर इस पैटर्न को देखकर जान लेता है कि ये एक बाइनरी कोड है, जिसके अंदर एक लोकेशन का एड्रेस छुपा हुआ है, जहां पहुंचकर इससे पता चलता है कि ये नासा का एक खुफिया अड्डा है जहां पर किसी खुफिया प्रोजेक्ट पर काम हो रहा है। यहाँ पर इसकी मुलाकात डॉक्टर ब्रैन से होती है, जो कि इसके पुराने प्रोफेसर भी हैं। डॉक्टर ब्रैन कूपर को बताते हैं कि ये ज़मीन मुस्तक़बिल के अंदर इंसानों के रहने के लायक बिल्कुल नहीं रहेगी, क्योंकि इसका माहौल मुसलसल बिगड़ रहा है, जिसकी वजह से पौधे और इंसान मुसलसल ख़त्म हो रहे हैं और ज़मीन से निकलने वाला जहरीला इन्वायरमेंट इंसानों को ख़त्म कर रहा है, जिन्हें बचाने के लिए इंसानों को ज़मीन से निकाल कर अपना नया घर स्पेस के अंदर ढूंढना होगा, वरना पूरी इंसानियत ख़त्म हो जाएगी। वो मज़ीद बताते हैं कि इस काम के लिए कोई अनदेखी एलियन मखलूक हमारी मदद कर रही है, जिसने सैटर्न सियारे के पास आज से तकरीबन 48 साल पहले एक वर्म होल बना दिया था, ताकि हम किसी और ग्रेविटी के अंदर जाकर ज़मीन जैसे किसी घर को ढूंढ कर इंसानों को बचा लें। अब नाजरीन, यहाँ पर आप सबसे पहले ये जान लें कि वर्म होल दरअसल क्या है। वर्म होल एक थ्योरी है जिसका कंसेप्ट आइंस्टाइन ने अपनी जनरल थ्योरी में भी बयान किया है कि कायनात में ऐसे पुरस्कार सुराख मौजूद हैं जो कि एक पाइप की तरह वक्त को दो पहलुओं में आपस में जोड़ते हैं। यानी जब आप इस पाइप के एक सिरे से दाखिल होकर दूसरे सिरे से निकलते हैं तो लाखों करोड़ों या अरबों किलोमीटर का सफ़र तय करके जब आप दूसरे साइड से शॉर्टकट वे से पहुंच जाएंगे, यानी जब आप इसके अंदर दाखिल होंगे और इसके दूसरे सिरे से निकलेंगे तो कई अरबों साल का टाइम हम चंद लम्हात में तय कर चुके होंगे, जो कि हमारे लिए वक्त के दो पहलुओं को आपस में जोड़े रखता है और हम कई बिलियन लाइट ईयर का सफ़र चंद लम्हात में ही कर सकते हैं। लेकिन आज तक साइंस के अंदर वर्म होल को साबित नहीं किया गया, मगर इस फिल्म के अंदर इस कंसेप्ट को इस्तेमाल किया गया है। किसी अनदेखी मखलूक ने सैटर्न सियारे के पास इस वर्म होल को बनाया और हम शॉर्टकट तरीके से बिल्कुल इसी जगह पर पहुंच सकें जहां पर ज़मीन की तरह इंसानों के रहने के लायक कोई सियारा मौजूद हो। कहानी आगे बढ़ती है और डॉक्टर ब्रेन कूपर को बताते हैं कि हम पहले से 13 अलग अलग एस्ट्रोनॉट्स को इस वर्म होल में भेज चुके हैं।
جن کے پاس زمین پر سگنل بھیجنے والی ایک ایسی ڈیوائس ہے جو اس وقت کام کرے گی جب انہیں زمین جیسے رہنے والا سیارہ کوئی مل جائے گا۔ یہ ڈیوائس یہ انفارمیشن نہیں دے سکتی کہ واقعی انسان اس سیارے پر رہ سکتے ہیں، وہاں کا ماحول کیسا ہے، یہ سب ڈیٹا وہ نہیں بھیج سکتی۔ اس وقت ہمیں صرف 3 سگنل مل رہے ہیں جو 3 ایسے مختلف سیاروں سے آ رہے ہیں جو کورگینٹوا نام کے بلیک ہول کے پاس موجود ہیں۔ اس لیے ہم ایک ایسے مشن پر کام کر رہے ہیں جسے انڈورنس کا نام دیا گیا ہے۔ اس کے مطابق ہم 3 ایسٹروناٹس کو ان 3 سگنل والے سیارے پر بھیجیں گے تاکہ وہ تمام ڈیٹا اکٹھا کر کے زمین پر واپس لا سکیں کہ واقعی انسان وہاں پر آباد ہو سکتے ہیں، ان میں سے سب سے بہتر سیارہ کون سا ہے، اور تمہیں باقی 2 لوگوں کے ساتھ اس مشن پر جانا ہوگا۔ اگر تمہیں ایسا کوئی سیارہ مل جاتا ہے تو ہمارے پاس 2 آپشنز ہیں۔ انسانیت کو بچانے کے لیے پہلا آپشن تو یہ ہے کہ میں سالوں سے ایک ایسے فارمولا ایکویشنز پہ کام کر رہا ہوں جس کے مطابق ہم 5th ڈائمنشن یعنی خاص طور پر گریوٹی کو سمجھ گئے تو ہم زمین کی گریوٹی کو کچھ دیر کے لیے روک سکتے ہیں اور ایک بڑے اسپیس اسٹیشن پر انسانوں کو اس سیارے پر شفٹ کر سکتے ہیں۔ اور اگر ایسا نہیں ہوتا تو اس انڈورنس مشین پر تمہیں انسانی ایمبریز کو بھی اپنے ساتھ لے جانا ہوگا تاکہ اسے رہنے لائق سیارے پر اس کو ریز کیا جائے تاکہ انسانوں کی نسل اس سیارے پر آگے بڑھتی رہے۔ کوپر اس مشن پر راضی ہو جاتا ہے مگر اس کی بیٹی مرف اس بات پر ناراض ہو جاتی ہے کہ اسے نہیں جانا چاہیے کیونکہ اس نے اس کوڈ کو سمجھ لیا تھا جو کہ اس نے اپنی ڈائری میں لکھا تھا جس کا مطلب تھا سٹے۔ لیکن کوپر اس بات کو نظر انداز کر کے اس مشن پر روانہ ہو جاتا ہے جہاں پر وہ ایک کارگینٹوا نام کے بلیک ہول اور اس کے آس پاس موجود سیاروں پر اس ورم ہول کی مدد سے پہنچتے ہیں جہاں سے یہ سگنل آ رہے ہیں۔ انڈورنس کرو سب سے پہلے ان 3 سیاروں میں سے ایک ایسے سیارے پر جانے کا فیصلہ کرتے ہیں جو کہ بلیک ہول کے سب سے زیادہ نزدیک ہے، جس کی وجہ سے یہاں پر گزارا گیا صرف 1 گھنٹہ زمین پر گزارے گئے 7 سال کے برابر ہوتا ہے۔ کوپر چاہتا ہے کہ جلدی سے 1 گھنٹے کے اندر اس سیارے کا ڈیٹا اکٹھا کر کے گھر واپس جا کر اپنے بچوں سے دوبارہ میں مل سکوں، مگر صرف 1 گھنٹے کے اندر زمین پر 7 سال گزر چکے ہوں گے۔ انڈورنس پر اس کا ایک ساتھی رک جاتا ہے اور ڈاکٹر برین کی بیٹی خود کوپر اور ان کا ایک ساتھی جب اس سیارے پر اترتے ہیں تو انہیں یہاں پر دیکھ کر حیرانگی ہوتی ہے کہ اس زمین پر صرف پانی ہی پانی ہے، یعنی پانی سے بھری ایک ایسی دنیا جہاں پر زندگی کا وجود بالکل ممکن نہیں ہے۔ اور جن ایسٹروناٹس نے یہ سگنل بھیجے تھے ان کے جہاز کا ملبہ بھی انہیں مل جاتا ہے۔ جب وہ ریکارڈ چیک کرتے ہیں تو انہیں پتہ چلتا ہے کہ جیسے ہی جہاز لینڈ ہوا تھا، لینڈ ہوتے ہی جہاز کریش ہو گیا تھا جن کی وجہ سے تمام کرو ممبرز کی موت ہو گئی۔ پانی کی اونچی اونچی لہریں کوپر کے جہاز کے واپسی کا راستہ روکتی ہیں اور انہی لہروں کے دوران ان کا ایک ساتھی اس لہر کے اندر آگے بڑھ جاتا ہے اور باقی 2 شخص یعنی ڈاکٹر برین کی بیٹی اور کوپر خود بڑی مشکل سے اپنی جان بچا کر اس سیارے سے واپس نکلتے ہیں۔ جب ان کا ساتھی اس پانی کی لہروں میں مر رہا ہوتا ہے تو کوپر بہت کوشش کرتا ہے اور ڈاکٹر برین کی بیٹی بہت کوشش کرتی ہے کہ ہم اس کو بچا لیں۔ اصل میں وہ اس کو بچانے کے چکر میں وہاں پر 3 گھنٹے کا سفر گزارتے ہیں، یعنی کہ جو کہ انہوں نے 1 گھنٹہ وہاں پہ گزارنا تھا تو اس چکر میں ان کو 3 گھنٹے ہو جاتے ہیں۔ بہرحال جب 3 گھنٹے گزارنے کے بعد وہ پھر بھی اسے نہیں بچا پاتے تو ڈاکٹر برین اور ڈاکٹر کوپر واپس انڈورنس پر آتے ہیں۔ تو جب جیسے ہی وہ واپس انڈورنس جہاز پر پہنچتے ہیں تو وہ کیا دیکھتے ہیں کہ وہاں پر پہنچتے ہی انہیں 30 سال کا وقت گزر چکا ہوتا ہے کیونکہ یہ جہاز بلیک ہول کے بہت دور تھا۔ اسی دوران کوپر نے اپنے بچوں کے ویڈیو پیغام کو بھی دیکھا جو کہ اب بہت بڑے ہو چکے ہیں۔ 30 سال سے مسلسل فیول استعمال کرنے کی وجہ سے اس جہاز انڈورنس کے اندر بہت کم فیول باقی رہ گیا ہے، اسی لیے وہ باقی بچے 2 سیاروں میں سے صرف ایک پر ہی جا سکتے ہیں۔ سگنل سے ملی معلومات سے پتہ چلتا ہے کہ ان 2 سیاروں میں سے ایک ایسا سیارہ موجود ہے جو انسانوں کے رہنے کے لائق بالکل پرفیکٹ ہے، لیکن دوسرے سیارے سے بہت زیادہ سگنل آنے کی وجہ سے وہ دوسرے سیارے پر جانے کا فیصلہ کرتے ہیں۔